अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्क और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। मुल्क की 7 रियासतों की 13 असम्बली सीटों पर हुए ज़िमनी इंतख़ाबात के नताइज इंडिया इत्तेहाद के लिए हौसला अफजा साबित हो रहे हैं। इंडिया ब्लॉक ने अब तक 4 सीटें जीत ली हैं, जबकि 6 सीटों पर वो आगे चल रही है। बीजेपी सिर्फ 2 सीटों पर आगे है। उत्तराखंड की मैंगलोर सीट, जहां वोटिंग के रोज़ मुस्लिम वोटरों के साथ मारपीट की गई थी और उन्हें वोट डालने से रोकने की जो खबरें थी वो सामने आई थी, कई सारी वीडियोस भी सामने आई थी जिसमें मुस्लिम वोटरों के साथ मारपीट और उनके जो बदन से जो है वो खून बहता हुआ भी नज़र आया था। वहाँ भी जो है कांग्रेस उम्मीदवार काजी निज़ामुद्दीन ने फतह हासिल कर ली है। पंजाब की जालंधर वेस्ट असम्बली सीट से नताइज सामने आ चुके हैं। यहाँ आम आदमी पार्टी जीत चुकी है। वहीं जालंधर वेस्ट से आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार मोहिंदर भगत भी जीत गए हैं। वहीं हिमाचल प्रदेश में वज़ीर आला की अहलिया कमलेश ठाकुर ने जीत हासिल की है, जबकि मगरबी बंगाल की 4 असम्बली सीटों पर होने वाले इंतखाबात में तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवारों ने बरतरी हासिल की हुई है। वहीं हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस को नालागढ़ में बरतरी हासिल है। हमीरपुर में बीजेपी उम्मीदवार आगे है, जबकि बिहार के रुपोली असम्बली हल्के में वोटों की गिनती के 5वें दौर में जेडीयू के उम्मीदवार कालाधर प्रसाद मंडल आगे हैं। वहीं आरजेडी की बीमा भारती पीछे चल रही हैं। बता दें कि 10 जुलाई को 7 रियासतों की 13 असम्बली सीटों पर ज़िमनी इंतखाबात हुए थे। उनमें पंजाब की 1, उत्तराखंड की 2, हिमाचल प्रदेश की 3, मगरबी बंगाल की 4 और बिहार, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु की 1-1 असम्बली सीट पर ज़िमनी इंतखाबात हुए थे। मुसलमानों के खिलाफ हिंदू समाज में इस कदर नफरत फैला दी गई है कि आपसी तनाज़े को भी मुस्लिम और हिंदू का एंगल देकर मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। राजधानी दिल्ली के शकूरपुर में एक मुस्लिम कोचिंग सेंटर चलाने वाले अबरार नामी नौजवान के साथ वीएचपी और दीगर हिंदू ग्रुपों के लोगों ने जमकर मारपीट की। मामला दरअसल वालिदैन के साथ फीस के तनाज़े का था, मगर हिंदुत्व ग्रुपों ने उसे मजहबी रंग देकर नफरत को बढ़ावा दिया। एक वीडियो बयान में ट्विटर अबरार के भाई इरफान ने इस पूरे वाक़े का जिक्र किया है और पुलिस की जानिब से मायूसी के बाद भीम आर्मी से मदद भी मांगी है। बड़े भैया हैं, इनको बहुत मारा और ये कुछ दिन आईसीयू में रह के आए हैं। अब जो टाइगर ग्रुप है और जो हिंदू विश्व परिषद है और जो पेरेंट्स हैं वो हमें जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। हमने पुलिस में कार्रवाई करी, पुलिस हमारी बात नहीं सुन रही है। पुलिस हमें खाली बोल दी कभी इसके पास जाओ कभी उसके पास जाओ, हमें भगा रही है वहाँ से। और हम लोग जो है वो डर के साए में हैं, वो हमारे घर पे चक्कर लगा रहे हैं, घर पे वो लड़के भेज रहे हैं कि ये लोग आए नहीं आए हैं मारने के लिए, तो हम लोग बहुत डर के साए में। जबकि हैरत अंगेज तौर पर पुलिस ने लड़के के वालिदैन की शिकायत पर उन्हीं के खिलाफ नाबालिग बेटों को कुरान पढ़ाने और कलिमा पढ़ने को मजबूर करने और हिंदू देवताओं के खिलाफ तनकीदी तबसरा करने के इल्ज़ाम में उन पर जो है वो केस दर्ज कर लिया है। जम्मू कश्मीर पर मरकज़ी हुकूमत ने बड़ा फैसला लिया है। अब यहाँ भी दिल्ली के तर्ज पर एलजी के इख्तियारात में इजाफा कर दिया गया है। बता दें कि 2019 में जम्मू कश्मीर के सियासी रहनुमाओं को नज़रबंद करके वहाँ से दफ़ा 370 हटा दी गई थी और उसे 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया था। तब से लेकर अब तक वहाँ इलेक्शन नहीं हुए हैं और अब जबकि सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ इलेक्शन कराने की हिदायत दी थी और उसके बाद मरकज़ी हुकूमत ने हामी भरी थी कि अगले साल तक जो है वहाँ इलेक्शन कराए जाएंगे, तो फिर मरकज़ी हुकूमत ने अब जो है वहाँ कवानीन में तरमीम करके वहाँ बनने वाली हुकूमत से ज़्यादा इख्तियार एलजी को दे दिया है। वज़ारत दाखिला ने मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर के कवानीन में तरामीम मुतारफ़ कराने का नोटिफिकेशन जारी किया है। तफसीली तरामीम जम्मू कश्मीर तंजीम नौ एक्ट 2019 के सेक्शन 55 के इख्तियार के तहत नाफिज की गई हैं। वहीं लेफ्टिनेंट गवर्नर को मज़ीद इख्तियारात देते हुए नए कवायद में नए हिस्से शामिल किए गए। नए कवानीन के तहत पुलिस, पब्लिक ऑर्डर, ऑल इंडिया सर्विस और एंटी करप्शन ब्यूरो से मुताल्लिक़ मामलात पर महकमे ख़जाना से पेशगी रजामंदी की ज़रूरत की कोई भी तजवीज़ चीफ सेक्रेटरी के ज़रिए लेफ्टिनेंट गवर्नर को पेश की जाएगी। उसके साथ तरमीम शुदा कवायद लेफ्टिनेंट गवर्नर को एडवोकेट जनरल की तकर्रुरी का हक भी जो है वो देते हैं। वहीं नगीना से रुकने पार्लियामेंट चंद्रशेखर आज़ाद ने कुछ दिनों कबल नमाज और कांवड़ यात्रा से मुताल्लिक़ एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि कांवड़ पर दुकानें 20 दिनों तक बंद रह सकती हैं, तो ईद पर 20 मिनट के लिए सड़क पर नमाज भी हो सकती है। उस पर बीजेपी रुकन असम्बली ओम कुमार ने सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा था कि चंद्रशेखर को अगर मुसलमानों से हमदर्दी है तो अपने घर में उन्हें नमाज पढ़वाएं। अब उसका जवाब भी चंद्रशेखर ने इंतहाई महज़ब अंदाज में दिया है। उन्होंने ओम कुमार पर जवाबी हमला करते हुए कहा कि मैं अपने घर में भी नमाज पढ़वा लूँगा। उनका दिल यानी कि बीजेपी के जो रहनुमा है उनका दिल छोटा है,
ہمارا دل چھوٹا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی مذہب کی عزت کرنا کسی بھی طرح سے غلط نہیں ہے۔ اپوزیشن لیڈر اور رائے بریلی سے رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی نے سابق مرکزی وزیر اور بی جے پی لیڈر اسمرتی ایرانی کے خلاف غیر مہذب الفاظ استعمال کرنے والوں کو اس سے روکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ زندگی میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے، کسی کے خلاف غیر مہذب زبان کا استعمال کرنا طاقت کی نہیں بلکہ کمزوری کی علامت ہے۔ راہل گاندھی نے یہ ہدایت سوشل میڈیا کے ذریعے دی ہے۔ دراصل اتر پردیش کے امیٹھی لوک سبھا سیٹ سے ہارنے کے بعد اسمرتی ایرانی کو سوشل میڈیا پر مسلسل تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ تنقید ان کے سابق کے بیانات اور اقتدار کے وقت اپوزیشن کے خلاف ان کے معاندانہ رویے کے حوالے سے کی جاتی ہے۔ اسمرتی ایرانی امیٹھی سے بی جے پی کی امیدوار تھی، جنہیں کانگریس کے امیدوار کشوری لال شرما نے 1,67,000 سے زائد ووٹوں سے انہیں شکست دی۔ بتا دیں کہ 2019 میں امیٹھی سے راہل گاندھی کو شکست دینے کے بعد اسمرتی ایرانی راہل گاندھی اور گاندھی خاندان پر تنقید کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتی تھی، اور اس انتخابات میں کانگریس کے ایک کارکن کے ہاتھوں انہیں شکست کھانی پڑی۔ جمعیت علماء ہند نے یو پی حکومت کے اس حالیہ حکم کو واپس لینے کا مطالبہ کیا ہے جس میں ہدایت کی گئی ہے کہ غیر تسلیم شدہ مدارس کے تمام طلباء اور سرکاری امداد یافتہ مدارس میں پڑھنے والے غیر مسلم طلباء کو سرکاری اسکولوں میں منتقل کیا جائے۔ غورضب ہے کہ مسلم تنظیم نے اس حکم کو غیر آئینی قرار دیا ہے۔ اتر پردیش کے اس وقت کے چیف سیکریٹری درگا شنکر مشرا نے 26 جون کو ایک حکم نامہ ریاست کے تمام ضلع مجسٹریٹ کو جاری کیا ہے، جس میں 7 جون کو نیشنل کمیشن فار پروٹیکشن آف چلڈرن رائٹس کے ایک خط کا حوالہ دیا ہے۔ خط میں ہدایت کی گئی کہ سرکاری مالی اعانت سے چلنے والے مدارس میں زیر تعلیم تمام غیر مسلم طلباء کو بنیادی تعلیمی کونسل کے اسکولوں میں داخلہ دیا جائے تاکہ انہیں باقاعدہ تعلیم فراہم کی جا سکے۔ 26 جون کو جاری کردہ خط میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ ریاست کے ایسے تمام مدارس میں پڑھنے والے تمام بچوں کو جنہیں اتر پردیش مدرسہ ایجوکیشن کونسل نے تسلیم نہیں کیا ہے، انہیں بھی کونسل کے اسکولوں میں داخلہ دیا جائے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ پورے عمل کو نافذ کرنے کے لیے ضلع مجسٹریٹ کے ذریعے ضلعی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دی جانی چاہیے۔ وزیر اعظم مودی نے گزشتہ دنوں بیرون ملک کے اپنے دورے میں یوکرین جنگ میں مارے گئے لوگوں کی تعزیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان اموات سے ان کا دل دکھتا ہے۔ اب ان کے اس بیان پر دہلی میتی کوآرڈینیشن کمیٹی DMCC نے منی پور پر بیان جاری کر سوال پوچھا ہے کہ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی کا دل صرف یوکرین کی جنگ میں مارے جانے والوں کے لیے کیوں دکھتا ہے؟ منی پور میں جاری نسلی تنازع کی وجہ سے ہلاک ہونے والوں کے لیے کیوں وہ غمزدہ نہیں ہوتا ہے؟ رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز جاری کردہ ایک بیان میں DMCC نے کہا کہ بین الاقوامی سطح پر امن کو فروغ دینے کے لیے وزیر اعظم مودی کی کوششوں کی ستائش کی گئی، لیکن منی پور میں سنگین گھریلو بحران کو صاف نظر انداز کیے جانے نے شہریوں کو پریشان کیا ہے اور سیاسی مشاہدین کے درمیان تشویش پیدا کر دی ہے۔ DMCC کے بیان میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم نے منی پور کا دورہ کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں دکھائی ہے، جو کہ دہلی سے ہوائی راستے سے صرف 2 گھنٹے 50 منٹ کے فاصلے پر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ روس اور یوکرین کی جنگ میں معصوم بچے مارے جانے پر وزیر اعظم مودی کا دل دکھتا ہے، لیکن منی پور میں بچوں سمیت سینکڑوں معصوم لوگوں کی ہلاکت پر ان کا دل نہیں دکھتا، اپنے ہی شہریوں کی ہلاکت پر ان کا دل نہیں پسیجتا۔ انہوں نے اپنے ہی شہریوں کو نظر انداز کرنے کا وزیر اعظم مودی پر الزام عائد کیا ہے۔ شمالی وسطی نائجیریا میں 2 منزلہ اسکول کی عمارت گرنے سے 100 افراد دب گئے ہیں، کم از کم 22 طلباء کی موت ہو گئی ہے اور 132 دیگر زخمی ہیں۔ جو شہر کے ایک پرائمری اور سیکنڈری اسکول کی نجی ملکیت والی سینٹ اکیڈمی کی عمارت اس وقت گر گئی جب طلباء پروموشنل امتحان دے رہے تھے۔ اس عمارت میں کئی کلاس رومز اور دفاتر تھے۔ حادثے کے بعد بچاؤ ٹیم کو ملبے تلے دبے 100 سے زائد افراد کو نکالنے کے لیے سخت جدوجہد بھی کرنی پڑی۔ جس وقت یہ حادثہ ہوا اس وقت طلباء اسکول پہنچے ہی تھے کہ عمارت گر گئی۔ اس کے بعد کئی افراد ہلاک ہو گئے، کئی طلباء ہلاک ہو گئے اور کئی زخمی ہیں، جن میں سے کئیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ تو ناظرین تھی خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.fikrokhabar.com پر رجوع کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین جاتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔